बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सूरह अल-मुजादिला को मरीज़ के पास पढ़ने से उसको नींद और सुकून आएगा, और अगर कागज़ पर लिख कर गल्ला में रख दें तो उसमें इंशाअल्लाह कोई बिगाड़ ना हो। अब हम इंशाअल्लाह सूरह अल-मुजादिला पूरी पढ़ेंगे, तवज्जो करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल मुजादलति मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द समिअल्लाहु क़ौलल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह वल्लाहु यस्मअु तहावुरकुमा इन्नल्लाह समीउन बसीर। अल्लज़ीना युज़ाहिरून मिनकुम मिन निसाइहिम मा हुन्ना उम्महातिहिम इन उम्महातुहुम इलल्लाहि वलदनाहुम व इन्नहुम लयक़ूलून मुनकरम मिनल क़ौलि व ज़ूरा व इन्नल्लाह लअफ़ुव्वुन गफ़ूर। वल्लज़ीना युज़ाहिरून मिन निसाइहिम थुम्मा यऊदून लिमा क़ालू फ़तहरीरु रक़बतिन मिन क़ब्लि अन यतमास्सा ज़ालिकुम तुअज़ून बिहि वल्लाहु बिमा तअमलून ख़बीर। फमन लम यजिद फसियामु शहरैन मुतताबिዐैन मिन क़ब्लि अन यतमास्सा फमन लम यस्ततिअ फ़इत्आमु सित्तीन मिस्कीना ज़ालिका लितुअमिनू बिल्लाहि व रसूलिहि व तिल्क हुदूदुल्लाह वलिलकाफिरीन अज़ाबुन अलीम। इन्नल्लज़ीन युहाद्दून अल्लाह व रसूलहु कुतिबू कमा कुतिबल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम वक़द अंज़लना आयातिन बय्यिनात वलिलकाफिरीन अज़ाबुन मुहीन। यौम यबअथुहुमुल्लाहु जमीअन फयुनब्बिउहुम बिमा अमिलू अहसाहुल्लाहु व नसूह वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद। अलम तर अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ मा यकूनु मिन नजवा सलासति इल्ला हुवा राबिउहुम वला खम्सतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन ज़ालिक वला अक्सर इल्ला हुवा मअहुम ऐनमा कानू थुम्मा युनब्बिउहुम बिमा अमिलू यौमल क़ियामह इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। अलम तर इलल्लज़ीना नुहू अनिन नजवा थुम्मा यऊदून लिमा नुहू अन्हु व यतनाजऊन बिल इस्मि वल उद्वानि व मअसियतिर रसूल व इज़ा जाऊक हय्यौक बिमा लम युहय्यिक बिहिल्लाह व यक़ूलून फ़ी अन्फुसिहिम लौला युअज़्ज़िबुनल्लाहु बिमा नक़ूल हस्बुहुम जहन्नम यस्लौनहा फबिअसल मसीर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तनाजयतुम फला ततनाजौ बिल इस्मि वल उद्वानि व मअसियतिर रसूल व तनाजौ बिल बिर्रि वत्तक़वा वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून। इन्नमन नजवा मिनश शैतानि लियहज़ुनल्लज़ीना आमनू व लैसा बिज़ार्रिहिम शैअन इल्ला बिइज़्निल्लाह
وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون صدق الله العظيم अब आप लोगों से इजाज़त चाहता हूँ दुआ में याद रखें चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें जज़ाकल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।